खबर दें आपको मोरो से, जहां पे बेरोची सिंधी अल्ताफ सुमरू के मुताबिक एहतजाज के बाद धरना, जहां अब्दुल हमीद भंवर, डॉक्टर राव इमरानी, एजाज अली, नजीबुल्लाह खोसो, असगर मंगी और दीगर ने कहा कि जुलाई की हब्स वाली गर्मी में 14 घंटे के जालमाना लोड शेडिंग ने हमारी आवाम का जीना मुहाल कर दिया है। बच्चे और बीमार बुजुर्ग शदीद गर्मी से इंतकाल कर रहे हैं। अवामी रवैया अब तंग आमद बदंग आमद के मिसाल के बराबर है। मगर अब भी किसी के सैपको सुई गैस जैसे जालिम इदारे को लगाम ना दिया तो नू जू के तू अवाम बिफर सकती है। अवामी शदीद गर्मी, बिजली और गैस की अदम दस्तियाबी से दोहरे अजाब में मुब्तला है। लिहाजा हम वफाकी और सिंध हुकूमत से दरख्वास्त करते हैं कि सैपको और सुई गैस की कंपनी को लगाम देकर नवा जतोई की अवाम और इनके बुनियादी हक दिलवाए जाएँ। खबर मुशर्रफ फिरोज से हमारे नुमाइंदे शेर अली मशहूरी के मुताबिक स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ आज एहतजाजी रैली वार्ड नंबर 8 से निकाली गई। रैली की क़यादत आपको बताएं कि राइजिंग यूथ के चेयरमैन जावेद रईस खानज़ादा नवाबजादा और नौजवान खानज़ादा राजपूत के चेयरमैन शाहिद अहमद खानज़ादा और पीपल्स पार्टी सिटी रहनुमा रब नवाज मुगल, सोशल मीडिया और पाकिस्तान के मोहम्मद शुएब खानज़ादा और दीगर नौजवान कर रहे थे। रैली मुख्तलिफ इलाकों से होती हुई नेशनल प्रेस क्लब पहुंची और कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ बाइकआउट और कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ बेहुरमती करने वालों के खिलाफ लानत और इनको सरेआम फांसी दो के नारे भी लगाए गए। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि कुरान पाक की बेहुरमती किसी सूरत बर्दाश्त न की जाएगी। मुत्तहदा अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी तंजीम इस वाक़े का सख्त नोटिस है, बसूरत दीगर सख्त एहतजाज किया जाएगा। खबर मुशर्रफ फिरोज से हमारे नुमाइंदे शेर अली मशहूरी के मुताबिक पसंद की शादी करने वाले शादीशुदा जोड़े अक्सा शहजाद और इरफान सोलंगी रिहायशी गांव अल होरायो सोलंगी, मोहल्ला मुजरम तलका बहरिया, डिस्ट्रिक्ट मुशर्रफ फिरोज नेशनल प्रेस क्लब पर मीडिया को बताते हुए आपको बताएं कि लड़की अक्सा शहजाद ने बताया है कि मेरे रिश्तेदार मेरी गलत जगह पर शादी कराना चाहते थे। मैं अपनी मर्जी और रज़ा खुशी के साथ इरफान सोलंगी से शादी की। मुझे किसी ने अगवा भी नहीं किया और ना वरगलाया। अब मेरे वालिदैन, भाई और रिश्तेदार इसके अलावा शाहिद, जाहिद, साजिद, इकबाल और दीगर ने रिश्तेदारों ने मुझ पर और मेरे शौहर को कारोकारी से मारने की धमकी दी है। मुझे अपने रिश्तेदार से जान का खतरा है और किसी भी वक्त मुझे और मेरे शौहर को नुकसान पहुंचा सकते हैं। मैं IG सिंध, DIG शहीद बेनज़ीराबाद और SSP मुशर्रफ फिरोज और दीगर आला हुकाम से मुतालबा करती हूँ कि मेरे वालिदैन रिश्तेदार अगर मुझे कुछ भी हुआ तो इसके ज़िम्मेदार होंगे। खबरें लोधरा से, जहां पे हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद अरशद की रिपोर्ट के मुताबिक नाज़रीन, लोधरा गीलेवाल में स्वीडन हुकूमत की सरपरस्ती में कुरान पाक को नजर आतिश करने के वाक़े पर अफसरदा और सदमे में हूँ। ये हरकत दुनिया भर के मुसलमानों के जज्बात मजरूह करने के लिए की गई है। यूरोप इस्लाम के खिलाफ नफरत अंगेज़ रवैये से आलम इस्लाम पर दहशत गर्दी कर रहा है। जमात इस्लामी इसकी पुरजोर अल्फाज में मजम्मत करती है। जमात इस्लामी लोधरा गीलेवाल के ज़ेर एहतमाम स्वीडन और कुरान मजीद की बेहुरमती के खिलाफ पुरअमन मुजाहिरीन ने स्वीडन के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। उन्होंने मजीद कहा कि आइए आपको भी सुनाते हैं। नाज़रीन, अब आपको एक अहम खबर से आगाह करें। साहिवाल से गुलफाम हैदर कुरैशी के मुताबिक IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर और DIG ट्रैफिक पुलिस पंजाब मिर्ज़ा फारान बेग और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साहिवाल फैसल शहजाद की हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर सईद अहमद लोधी की ज़ेर सरपरस्ती में ट्रैफिक कवानीन की पासदारी करवाने के लिए खसूसी रोड सेफ्टी मुहिम जारी। हेलमेट ना पहनने और मोटरसाइकिल सवारों के खिलाफ क्रैकडाउन। इसके साथ साथ जिन ड्राइवर्स के पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है, इन्हें ड्राइविंग लर्नर परमिट बनाने पर कायल किया जा रहा है और मोबाइल खिदमत वैन के जरिए ड्राइविंग लाइसेंस भी बनाए जा रहे हैं। शहर में मुख्तलिफ मकामात पर ड्राइविंग लाइसेंस की सहूलियात फराहम करने में मसरूफ़ हैं। खबर दें बाप को नाज़रीन ओबाड़ों से, जहाँ पे मलिक बिलाल अहमद ओबाड़ों के नवाही गांव गुलाम हैदर मजारी में ज़मीन पर कब्जे के खिलाफ एहतजाज। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि ज़मीनों पर ज़बरदस्ती कब्जे के खिलाफ एहतजाज करते हुए नज़र हुसैन मजारी और नादिर मजारी मुहिब 9 एकड़ ज़रई अराधी पर कब्जा कर रखा है। हम कुल ज़मीन पर गए, उन्होंने हम पर हमला किया जिस पर हम में से 3 अफराद ज़ख्मी हुए। जान मोहम्मद मजारी और मज़हर अली और लियाकत अली शामिल हैं। इनका मजीद कहना है कि सर्वे नंबर 478 टोटल ज़मीन है। इसके अलावा 34 एकड़ तलका उबाड़ों के तापी कोजो के कोंडेवालों में है। इसमें से कुछ रेनी केनाल में काट दी गई है और बाकी ज़मीन पर अल्लाह वसाया ने ज़बरदस्त कब्जा कर रखा है। हम ज़मीन के माप करते हुए अपने हक दिए जाए और तो एहतजाज का अंधेरा वसी किया जाएगा।
خبر نوشہر و فیروز سے، جہاں پہ آپ کو آگاہ کرتے چلے منظور ملک کی رپورٹ کے مطابق وادی سندھ کے ضلع نوشہرہ کے گاؤں مٹھا خان مری میں شیان حیدر اقرار کی جانب سے جشن عید غدیر کی مناسبت سے ایک ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت مولانا محب علی منوری اور مولانا سمر حسین جعفری، مولانا منتظر حسین منتظری اور اس کے علاوہ دیگر نے کی۔ جیتران ریلی میں علماء کرام کے ساتھ مومنین اور بچوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ریلی میں منتخب اس کے علاوہ منقبت خواہ حضرت سمیت علماء کرام نے واقعہ غدیر کی اہمیت اور روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ عید غدیر مسلمانوں کی بڑی عید ہے، چونکہ اس دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحکم خدا امیر المومنین کی ولایت اور امامت کا اعلان کیا تھا، لہٰذا مومنین اس دن کو خوشی اور عید کے دن کے طور پہ مناتے ہیں، جبکہ ائمہ مومنین نے بھی اس دن کو مومنین کی عید قرار دیا ہے۔ اس موقع پر غضنفر علی اور دیگر بھی موجود تھے۔ جی ناظرین، اب آپ کو خبر دیتے چلیں، ہمارے نمائندے باندھی سے غلام محمد غوری کے مطابق شیڈر میں قرآن پاک کی بے حرمتی اور یوم شہادت مظلوم مدینہ امام عثمان غنی کی شہادت کے سلسلے میں سنی رابطہ کونسل، جمعیت علماء پاکستان، جمعیت اہل حدیث، جمعیت علماء اسلام نورانی اور دیگر اہل سنت تنظیموں کی جانب سے علامہ افتخار احمد عباسی، علامہ محمد عامر فاروقی اور مولانا فتح اللہ اور دیگر نے آپ کو بتاتے چلیں کہ ریلی نکالی، جو کہ شاہی بازار سے ہوتی ہوئی پریس کلب پہنچی، جہاں مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی سے دنیا کا امن خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ عالمی قوانین عالمی اسلام کے جذبات سے نہ کھیلیں، دنیا کا امن پہلے ہی تباہی تک پہنچ چکا ہے۔ یہودی سہوتی کالابی کئی صدیوں سے اسلام دشمن حربے استعمال کرتے ہوئے مسلمانوں میں اشتعال پیدا کرنا چاہتا ہے۔ حکومت وقت اس دن کے سرکاری سطح پر منائے اور عام تعطیل کا اعلان کرے۔ ریلی سے حافظ زبیر احمد رحمانی اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ ناظرین، اب آپ کو خبر دیتے چلیں نوشہر و فیروز سے، ہمارے نمائندے منظور ملک کے مطابق سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف احتجاج جاری ہے۔ آج نوشہر و فیروز میں آپ کو بتائیں کہ ڈیکوریشن اتحاد کی جانب سے سخت گرمی میں احتجاج بشیر مری، علی خان بھٹو مصطفی اور اس کے علاوہ لوہاج منیر مری اور دیگر نے قیادت میں نیشنل پریس کلب کے سامنے احتجاج کیا۔ احتجاج میں سویڈن حکومت کے خلاف سخت نعرے بازی کی۔ انہوں نے کہا کہ اسلام امن کا درس دیتا ہے، قرآن پاک کی بے حرمتی کر کے مسلمانوں کی دل آزاری کی گئی ہے، جسے کبھی قبول نہیں کیا جائے گا۔ خبر نوشہر و فیروز سے، بیورو چیف منظور ملک کے مطابق جیتران مظاہرے کی قیادت کامریڈ فیصل مستوئی، اس کے علاوہ مین احمد بھرٹ اور دیگر نے کی۔ جیتران عملہ متحرک اور لوڈ شیڈنگ کے ملوث ہیں۔ انہوں نے باعث کہا کہ لوگوں کا جینا محال ہو چکا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایل ایس مٹھیانی نے فیڈر کو ڈی فالٹ کر کے بند کر دیا ہے۔ گرڈ اسٹیشن سے فیڈر فالٹ ہونے کا انکشاف ہوا۔ ان کا کہنا ہے کہ مقامی عملہ مٹھیانی شہریوں کو بلیک میل کرنے، رشوت طلب کرنے میں مصروف ہے۔ بصورت دیگر احتجاج کا دائرہ بڑھایا جائے گا۔ ناظرین، اب آپ کو خبر دیتے چلیں یزمان سے، ہمارے نمائندے اکرام الحق کی رپورٹ کے مطابق ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ تھانہ موڑ علماء دین نے خطاب میں کہا ہے کہ سویڈن میں سرکاری سرپرستی میں قرآن پاک کی بے حرمتی قابل مذمت اقدام ہے۔ یورپ ایک سازش کے تحت مسلمانوں کی دل آزاری کرتا ہے، ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت شاعر اسلام پر حملہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ سویڈن سفیر کو فی الفور ملک بدر کریں اور پاکستان کے سفیر کو واپس بلایا جائے۔ حکومت وقت سے مطالبہ کیا ہے کہ قرآن پاک کی حرمتی کے خلاف قرار واقع سزا دی جائے، نشان عبرت بنایا جائے۔ اب آپ کو خبر دیتے چلیں مورو سے، بیورو چیف سندھی الطاف سومرو کی رپورٹ کے مطابق سویڈن کے اندر قرآن کریم کے تقدس پامال کرنے کے سلسلے میں تحریک لبیک پاکستان تعلقہ مورو کی جانب سے احتجاجی ریلی نکال کر مظاہرین نے احتجاج کیا۔ احتجاجی مظاہرین نے رہنما امیر مولانا سید راشد شاہ قاسمی اور دیگر نے کارکنان نے بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ ریلی نکالی اور تلاوت، اس کے علاوہ پریس کلب مورو پر دھرنے کا آغاز قرآن کریم کی تلاوت سے ہوا۔ اس دوران رہنماؤں سے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ قرآن مجید کی بے حرمتی کسی بھی صورت برداشت نہ کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تحفظ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے اور تمام مسلمانوں کے جذبات سے کھیلنے کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ آزادی رائے اور نام پر پوری امت مسلمہ کے جذبات کے ساتھ کھیلنے کی سازش کسی بھی صورت برداشت نہ کی جائے گی۔